अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद उमर है। वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम एमओडी सब इंस्पेक्टर 2021 का पेपर जो कि आज हुआ है इसको हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यू एमसीक्यूज़ जो मुझे याद है और मैंने कहीं से इंटरनेट से और दोस्तों से पूछे हैं तो वो मैं आपको बताता हूँ। स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द लास्ट मंथ ऑफ इस्लामिक कैलेंडर इज़, तो ये है जिलहज। उसके बाद है अपोजिट ऑफ बेटर, तो ये है वर्स। नेशनल बर्ड ऑफ पाकिस्तान बहुत इजी है, चाकोर। विच कंट्री टू होस्ट फीफा वर्ल्ड कप 2021, तो ये याद रखिएगा 2021 जापान, जो कि दिसंबर में होना है, दिसंबर 2021 में होना है, और 2022 कतर होस्ट करेगा। FATF स्टैंड फॉर फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। अभी अभी कल परसों की न्यूज़ थी कि उन्होंने जो है ना दोबारा से वही ग्रे लिस्ट में डाल दिया। इसके बाद है KRL स्टैंड फॉर काहूटा रिसर्च लेबॉर्ट्री। रैम इज़ वोलेटाइल मेमोरी और नॉन वोलेटाइल, तो रैम होती है वो वोलेटाइल होती है। इसके बाद है URL स्टैंड फॉर, तो URL से बनता है यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर। इसके बाद है HTML स्टैंड फॉर हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। उसके बाद है कुमराट वैली इज़ कहाँ पे लोकेटेड है, तो ये अपर दीर डिस्ट्रिक्ट में है। इसके बाद है करेंसी ऑफ ईरान, तो करेंसी ऑफ ईरान है रियाल। इसके बाद है ब्रिक्स में कौन कौन सी कंट्री हैं, तो ये है ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना एंड साउथ अफ्रीका। उसके बाद है हाउ मैनी आर्टिकल्स इन 1973 कॉन्स्टिट्यूशन, तो 1973 में 280 थे, और भी ऑप्शन 260, लेकिन 280 सही ऑप्शन है। इसके बाद है टोटल सीट्स इन सेनेट, तो इसमें 100 करना है। वैसी टोटल सीट्स तो सेनेट में हमें पता है कि 104 होती हैं, लेकिन यहाँ पे और ऑप्शन नहीं थी, तो 100 वाली ऑप्शन। हाउ मैनी माउंटेन्स इन पाकिस्तान अबव 8000 मीटर, तो वो है 5। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कौन है, गुलजार अहमद। उसके बाद है फर्स्ट वुमेन ऑफ स्टेट बैंक गवर्नर, अच्छा ये गवर्नर थी, तो ये है डॉक्टर शमशाद अख्तर। इसके बाद है वेयर वाज राबिया बसरी बॉर्न, तो ये इराक बसरा में। चेंजेस इन सीजन्स अकर बिकॉज अर्थ की रोटेशन की वजह से। तयम्मुम वाज मेड ऑब्लिगेटरी इन विच गज़वा, तो ये मैंने काफ़ी ढूंढा लेकिन मुझे नहीं मिल रहा, लेकिन इतना पता है कि ये 4 हिजरी में हुआ था ये। इसके बाद है चेंजेस इन सीजन अकर बिकॉज ऑफ रोटेशन, अच्छा ये हमने किया हुआ है, एक सेकंड। हाँ, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे, तो ये है 10 दिसंबर। अगर आप लोगों ने मेरी वीडियो देखी हुई हो तो मैंने बाकायदा 10 का भी तरीका बताया था, 22 का भी बताया था, और 15 का मुझे नहीं याद। अच्छा 10 और 22 का तो मैंने बताया था कि कौन कौन से डेज़ हैं इंपॉर्टेंट्स, और वो उसकी मैंने ट्रिक्स भी बताई थी। आप मेरी पुरानी वीडियोस में जाके देख लें। कोई मेरे ख्याल में जो पेपर था वो जोन 2 का पेपर था कि क्या PMS का, एक में मैंने हुआ था वो, खैर उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में पोस्ट कर दूंगा। इसके बाद है शॉर्टेस्ट डे इन नॉर्थर्न हेमिस्फेयर, तो ये है 21 दिसंबर। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट, डिप्टी स्पीकर ऑफ नेशनल असम्बली, तो ये है मोहम्मद कासिम खान सूरी। इसके बाद है टोटल चैप्टर्स इन कुरान करीम, तो बहुत इजी है, 114 है। विच इज़ प्रीफेस ऑफ कुरान, तो सूरह फातिहा जो है वो प्रीफेस है। इसके बाद है विच सूरह है 2 टाइम बिस्मिल्लाह, तो ये सूरह नमल है। और कौन सी सूरत है जिसमें बिस्मिल्लाह नहीं है, वो है सूरह तौबा। इसके बाद है अल असर मीन्स, अच्छा अल असर का मतलब होता है डिक्लाइनिंग डे, यानी कि जो डस्क होता है ना, डस्क जैसी जो है ना, मतलब सूरज जब शुरू हो जाता है गुरूब होने के लिए, गुरूब हुआ नहीं होता या पूरी तरह से हुआ नहीं होता, लेकिन मतलब वो शुरू हो जाता है गुरूब होने के लिए, तो उसको कहते हैं डस्क। और डॉन कौन सा टाइम होता है, जब सूरज जब निकल रहा होता है। उसके बाद है कौसर मीन्स, तो ये कौसर का मतलब होता है अबंडेंस। PSL 5 रनर अप, तो ये लाहौर थे और विनर जो थे वो कराची थे।
اس کے بعد ہے ومبلڈن. ومبلڈن میں یہ ٹینس کا تھا. اب یہ میں نے فیس بک میں دیکھا تھا، لیکن میرے خیال میں اس جو ایم سی کیوز تھا وہ یہ تھا کہ ورلڈ ٹینس چیمپئن شپ 2020 کون جیتا تھا، تو وہ یہ جیتی تھے. اور جو ومبلڈن 2020 یا 20 میں، ہاں ومبلڈن 2020 ہے، وہ ہوا ہی نہیں ہے، کووڈ کی وجہ سے وہ پوسٹ پون ہو گیا تھا اور اب ہوا ہی نہیں ہے بالکل. اس کے بعد ہے سیکنڈ پرائم منسٹر آف پاکستان، تو یہ خواجہ نظیم الدین تھے. غالب واز بورن ان وچ سٹی، تو یہ تھی آگرہ انڈیا میں. اس کے بعد ہے اسٹے ایٹ عرفات ڈورنگ حج از سنہ واجب اور وٹ، تو یہ فرض ہے. اور حج میں 3 فرض ہوتے ہیں. ایک یہ ہوتا ہے کہ ٹو ویئر نو ادر گارمنٹ ایکسیپٹ احرام. دوسرا یہ ہے کہ اسٹے ان عرفات. تیسرا ہے ٹو گو اراؤنڈ کعبہ 7 ٹائمز. آگے چلتے ہیں. ڈیپسٹ اوشین آف دی ورلڈ، تو یہ ہے پیسیفک اوشین. ماؤنٹ ایوریسٹ لوکیٹڈ ان نیپال. اس کے علاوہ نیئر وچ اینیمل ہیو لانگیسٹ لائف، تو ٹرٹائز جو ہوتے ہیں ان کی لائف لانگیسٹ ہوتی ہے. ٹرٹل کی بھی لانگیسٹ ہوتی ہے، لیکن ٹرٹل اور ٹورٹائز میں پھر ٹورٹائز کی لانگر ہوتی ہے. اس کے بعد ہے ایمبیگوس کا اینٹونیم. تو ایمبیگوس کا مطلب ہوتا ہے جب بندہ کلیئر نہ ہو، یا ایمبیگوٹی ہم کہتے ہیں نا کہ اس میں ایمبیگوٹی ہے، یہ چیز کلیئر نہیں ہے، تو اس کا جو اپوزٹ ہوگا وہ ہوگا کلیئر. اس کے بعد ہے امیٹیٹ. تو امیٹیٹ کا ہے ڈس ریگارڈ. وچ سیٹلائٹ واز سینٹ فار دا فرسٹ ٹائم، تو یہ اسپٹنک 1 ہے. ٹی از ایکسٹریکٹڈ فرام وچ پارٹ آف پلانٹ، روٹس لیوز اسٹیم، تو یہ لیوز. اس کے بعد ہے فرسٹ جنریشن کمپیوٹر واز بیسڈ آن واٹ. یہ پاک ایم سی کیو سے ڈیو. اس کا آنسر یہ ہے آپشن اے والا. ٹو اوپن اے فائل وچ از آلریڈی سیو وچ ٹیب ٹو کلک، تو اوپن ٹیب آپ کو کلک کرنا ہوگا. اس کے بعد ہے ٹائپس آف میموری ان کمپیوٹر. تو یہ پرائمری میموری ہوتی ہے اور ایک سیکنڈری میموری ہوتی ہے. پرائمری میں ریم روم اور سیکنڈری میں سی ڈی ڈی وی ڈی بس یو ایس بی. اچھا، اور اس کے بعد ہے انڈیا چائنا ریسنٹ کانفلکٹ آن وچ ایریا. تو یہ ایریا اس کا نام ہے گلوان ویلی، یہ والا جو ایریا ہے. آپشنز گیون تھی، باقی آپشنز تو بھولی ہوئی ہیں. تو ایریا کا نام یہ ہے، یہ لداخ اس میں آپشن ہی نہیں تھی. اچھا، اس کے بعد ہے سیکرڈ بکس آف ہندوازم. ایک آپشن تھی ویداس اور تین اور آپشنز تھی، تو اس میں آل آف دیز. اس کے بعد ہے فرسٹ فیمیل ایشین کرکٹر ٹو ہیو پلیڈ 100 ODIs. تو ہماری پاکستانی ہے ثنا میر، لیکن یہ ایم سی کیوز مجھے غلط لگ رہا ہے. یہ 100 ODIs نہیں ہے، انہوں نے T20 100 کھیلے ہیں، جو کہ میں نے اس میں سرچ کیا، گوگل میں میں نے جتنا بھی سرچ کیا ہے. تو خیر اس پہ کنفرم نہیں ہے، لیکن اتنا یاد رکھنا ہے کہ ثنا میر جو ہے نا 100، بس جہاں 100 والا ایم سی کیوز آ جائے تو ثنا میر. if I dash you I would have done that. تو اس میں نے کیا تھا if I were you. اور بھی آپشن تھی if I was you، اور اس طرح کچھ اور بھی تھیں. پھر ہے منسٹری آف انرجی، منسٹر آف انرجی پاکستان، تو یہ حماد اظہر ہے. اب اس میں ایک اور مسئلہ ہے. ایک تو ہمارے جو کرنٹ حکومت ہے، ہر دوسرے دن جو ہے نا منسٹر چینج ہو رہے ہوتے ہیں، کچھ پتہ نہیں چلتا. تو اب مجھے یاد نہیں ہے کہ یہ ایم سی کیوز کرنٹ کا تھا یا مطلب یہ کب کا تھا. اس میں عمر ایوب والی آپشن تھی. آگے چلتے ہیں. منسٹر آف انٹر پروونشل کوآرڈینیشن، تو یہ ہے ڈاکٹر فہمیدہ مرزا. اور ایک اور ایم سی کیوز تھا جو کہ پلانٹس کے بارے میں تھا، کہ پتہ نہیں اسمال پلانٹس یا اس طرح تھا کہ کون سی اسمال پلانٹس کہلائی جاتی ہے. تو ہمارے ایم سی کیوز ختم ہوتے ہیں. میرے خیال میں تقریباً 50 ایم سی کیوز ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.